نصر اليمامة لاقت الأرواح وصال محمد بن سلمان ومحمد شهباز مثال تاريخ من 80 عاما يضيء الليالي شراكة عزم إخاء في كل ما. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू सहीना व्लॉग्स। मैं हूं मोहम्मद मुकीद अली शाह। आज आप लोगों के सामने हाजिर हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेके। ये टॉपिक जिसका तज़किरा, जिसका जिक्र पूरी दुनिया में हो रहा है, मुस्लिम उम्मा में ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा खुशी पाई जा रही है। और अगर हम बात करें जो दुश्मन ममालिक हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं इस चीज़ को लेके। जी बिल्कुल, आपने सही पहचाना। मैं जिस टॉपिक की बात कर रहा हूँ वो जो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ने जो एक अग्रीमेंट साइन किया है, जो एक डिफेंस डील बेसिकली साइन की है, एक पैक्ट साइन किया है, इसके मुताबिक अगर मैं आपको आसान अल्फाज में बताता हूँ कि अगर खुदा ना खासा सऊदी अरब के ऊपर इसराइल अटैक करता है तो पाकिस्तान उसको अपने ऊपर हमला तस्वर करेगा और पूरी फ़ौज के साथ, पूरी ताकत के साथ इसराइल के ऊपर अटैक करेगा। इसी तरीके से अगर पाकिस्तान के ऊपर खुदा ना खास्ता अगर कभी अटैक होता है, अगर इंडिया अटैक करता है, कोई जारियत करता है, तो उसमें सऊदी अरब उसको अपना उस पर कंसीडर करेगा कि सऊदी अरब के ऊपर अटैक हुआ और सऊदी अरब अपनी पूरी ताकत के साथ पाकिस्तान के साथ मिलकर इंडिया के ऊपर अटैक करेगा। ये किसी को डराने या खौफजदा करने के लिए नहीं है, ये किसी अग्रेशन के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। अच्छा, अगर मैं माजी की बात बताऊं तो पाकिस्तान और सऊदी अरब हमेशा से बहुत अच्छे इनके मरासिम रहे हैं, इनके ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त रहे हैं। 80s में बहुत अच्छा इनका आपस में इत्तेहाद था। लेकिन जिस लेवल की जो अभी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है, जो कल पैक्ट साइन हुआ है, इस लेवल की चीज़ नहीं थी, ये बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है। अब इससे फ़ायदा किसको है? ऑब्वियसली आप देखें, जो दोहा पे जो अटैक हुआ है 1.5-2 हफ्ते पहले जो इसराइल ने अटैक किया था, उसके बाद से मिडिल ईस्ट में एक बेसिकली एक शक पैदा हो गया था कि जिन्होंने हमारी सिक्योरिटी गारंटी ली थी, उन्होंने कतर का ये कहना है कि उनको डिच किया गया है। अब इसकी वजह से वो लाज़मी सी बात है, वो किसी ना किसी के पास तो जाएंगे सिक्योरिटी गारंटी के लिए। तो सऊदी अरब ने ये जाना कि पाकिस्तान, क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान ने परफॉर्म किया है मई की जंग में इंडिया के अगेंस्ट, तो पाकिस्तान ने लोहा तो अपना मनवाया है मिलिट्री की फील्ड के अंदर। तो इस वजह से सऊदी अरब ने ये जाना कि पाकिस्तान क्योंकि बहुत ज़्यादा मोहब्बत भी करता है सऊदीया के साथ, क्योंकि वहाँ पे हरमैन शरीफैन है, हमारा पूरा जो पाकिस्तानी अवाम है, एक एक बंदा अपनी जान निछावर करने के लिए रेडी है। और जो फिर मिलिट्री माइट माशाल्लाह पाकिस्तान की बहुत ज़बरदस्त हो चुकी है, एडवांसमेंट बहुत ज़्यादा पाकिस्तान ने की है। तो इसकी वजह से सऊदी अरब ने ये सोचा और इससे बहुत ज़्यादा दोनों ममालिक को फ़ायदा होगा। पाकिस्तान को इकनॉमिकली सऊदीया बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। जो डिफेंस प्रोडक्शन जिसमें पाकिस्तान आपको पता है बहुत ज़्यादा काम कर रहा होता है, जैसे JF-17 ब्लॉक 3 है, PFX है, और पाकिस्तान जो टैंक्स बना रहा है, चीज़ें बना रहा है, तो उसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा सऊदी अरब की तरफ से। और पाकिस्तान अपनी जो एक्सपर्टी है, जो अपनी चीज़ें हैं, वो सारी सऊदीया के साथ शेयर करेगा। अब इसके अलावा और कोई ममालिक आ सकते हैं? जी बिल्कुल, ख़बरें हैं कि शायद कतर और ओमान, ये दो ममालिक भी इस डील का हिस्सा बने। अगर ये दोनों बनते हैं तो आप देख लें काफ़ी हद तक जो मिडल ईस्ट है उसको कवर कर लिया जाएगा। जो बाकी UAE है, देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आगे फ्यूचर में वो भी इसका हिस्सा बन जाए। लेकिन अभी ये खबरें हैं कि कतर और ओमान शायद नेक्स्ट फेज़ में इसका हिस्सा बने। अब इसका देखें, अच्छा, इंडिया को बहुत ज़्यादा इस पर तकलीफ़ है। अगर आप उनका मीडिया आउटलेट देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो ये कह रहे हैं कि ये क्या हो गया है। इसकी वजह ये है कि इस सारे एपिसोड के बाद पाकिस्तान का जो एक कद काठ है वो मुस्लिम उम्मा में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह मई के जंग के बाद बढ़ा था, लेकिन अब जो कल वाक़या हुआ है इसके बाद तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसकी वजह से आप देखें, इंडिया, क्योंकि आप जानते हैं कि इंडिया पाकिस्तान का अज़ीम दुश्मन है और इंडिया कभी भी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान कोई बहुत ज़बरदस्त मकाम पे पहुँचे। तो अब जब वो पाकिस्तान ने मकाम हासिल किया है तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा गम, गुस्सा
اور ایک طریقے سے آپ کہہ لیں کہ شوق میں ہے اس ٹائم انڈیا، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہوا کیا ہے، کیونکہ یہ اتنا پوشیدگی سے یہ کام ہوا ہے کہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جو بہت بڑی طاقتیں ہیں ان تک کو نہیں تھا پتا کہ یہ ہونے جا رہا ہے. اور آپ دیکھیں کہیں میڈیا پہ بھی اس کی بات چیت نہیں ہو رہی تھی، اور اٹ واز ٹیکن کہ بھائی ایک نارمل سا وزیر اعظم کا وزٹ ہے سعودی عربیہ کا، لیکن ایسا نہیں ہوا. تو آپ وجہ سے اندازہ لگائیں کہ کس حد تک اس کو سیکرٹ رکھا گیا ہے، اور اس کو سیکرٹ رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ اگر یہ چیز شاید ریویل کر دی جاتی تو پھر بہت ساری پاورز آ کے اس چیز کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کرتے اور اس کو ڈائلیوٹ کر جاتے اس پورے پرابلم کو. تو اب سب نے یہ جانا، جو دونوں پارٹیز ہیں ان کو اس بات کا احساس ہوا کہ اگر ہم نے اچھے طریقے سے سروائیو کرنا ہے تو اٹ از بیٹر کہ ہم ایک الائنس بنائیں. اور جو کہ بہت عرصے سے آپ دیکھیں شاہ فیصل شہید ان کا بھی یہ ویو پوائنٹ تھا، ذوالفقار علی بھٹو اور جتنے بھی جو بڑے بڑے لیڈران تھے ان سب کا یہ ویو پوائنٹ تھا کہ اگر مسلم امہ نے سروائیو کرنا ہے تو دے نیڈ ٹو فارم الائنس. نیٹو طرز کی الائنس کی ریکوائرمنٹ تھی. ابھی اتنے بڑی الائنس نہیں ہوئی لیکن شکر ہے کچھ تو اسٹارٹ ہوا ایٹ لیسٹ 2 ممالک بیٹھے ہیں، اور یہ ابھی 2 سے 4 ہوں گے، 4 سے 8 ہوں گے، اس طرح انشاءاللہ یہ بڑھتے رہیں گے. کیونکہ ایک اب آپ دیکھیں جو یہ قطر میں جو یہ عرب اسلامک کانفرنس ہوئی تھی، اس کانفرنس میں آپ دیکھیں مصر نے بھی کھل کے کہا کہ ہمیں ایک نیٹو طرز کی ایک الائنس بنانے کی ضرورت ہے. ملائیشیا نے کہا. تو اٹ کلیئرلی مینس کہ ایک سینس یہ پریویل کرنا شروع ہو گئی ہے، اور یہ چیز مسلم لیڈرز کو یہ فیل ہونا شروع ہو گیا ہے کہ اگر وہ اس چیز کے اوپر دھیان نہیں دیں گے تو چیزیں بہت زیادہ خطرناک ہونا شروع ہو جائیں گی ان لوگوں کے لیے. تو اس وجہ سے یہ بہت زیادہ خوشائن چیز ہے، اور پاکستان کو بھی بالکل چاہیے کہ اب اس پہ کیش آن کرے. پاکستان کو چاہیے کہ اور اس کو اچھے طریقے سے لے کے چلے. جو پروڈکشن ہے ہماری ڈیفنس کی اس میں اور زیادہ لے کر آئے، ہائپرسونک میزائلز کی طرف جائے. کیونکہ اب اگر پاکستان نے یہ کہتے ہیں بیڑا لے لیا ہے سعودی عرب کی حفاظت کا، تو ڈیفینیٹلی ہمیں پتہ ہے کہ سعودی عرب کو کس سے خطرہ ہے. تو اس کے لیے پھر آپ کو آرسنل بھی اور زیادہ اپنا تگڑا کرنا پڑے گا، آپ کو اپنی ملٹری بھی بڑھانی پڑے گی، آپ کو اپنی اسٹرینتھ بھی بڑھانی پڑے گی. تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زبردست فیصلہ ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ فیوچر میں اس کے اور زیادہ اچھے ثمرات ہمیں نظر آئیں گے، اور بھی ریجنز اور بھی ممالک اس کا حصہ بنیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو ایک ہمیں کمی محسوس ہوتی تھی مسلم لیڈرز کی گلوبل لیول پہ ان کی پریزنس کی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی، اور آپ کو فیل ہوگا کہ اب جو مسلمان لیڈران ہیں وہ بھی ایک پراپر اسٹرانگ فوٹنگ پہ آ کے بات کر پائیں گے. اور جس طرح جو بے لگام ہوا ہے مڈل ایسٹ میں اسرائیل، اس کو بھی بہت حد تک انڈر چیک رکھا جائے گا. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.